अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम योर उर्दू टीचर क्लास 6। आज हम लेसन नंबर 9 की रीडिंग करेंगे। लेसन का नाम है राशिद मिन्हाज शहीद निशान हैदर। यू विल ओपन पेज नंबर 34। आइए हम इसकी पढ़ाई करते हैं। निशान हैदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ़ौजी एजाज़ है। ये एजाज़ शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से मौसूम है। निशान हैदर उन शोहदा को दिया जाता है जिन्होंने वतन की नामूस के लिए कोई गैर मामूली कारनामा अंजाम दिया हो। राशिद मिन्हाज निशान हैदर पाने वाले चौथे शहीद हैं। राशिद मिन्हाज पर ये मालूमाती सबक दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और तासुरात से पढ़िए। शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कशाई। राशिद अभी एक बच्चा ही था कि एक दिन बीमार हो गया और कंबाइंड मिलिट्री अस्पताल में दाखिल किया गया। इत्तेफाक से मुल्क के सदर भी इसी अस्पताल में थे। उनकी अयादत के लिए बड़े बड़े अफसरान आ रहे थे। एक दिन फ़ज़ाइया के सरबराह भी अयादत के लिए आए। बस फिर क्या था, नन्ना राशिद मचल गया कि वो उनको ज़रूर देखेगा। उसके तायाजाद भाई उसे गोद में उठा कर ले गए तो वो बहुत खुश हुआ और कहने लगा, मैं भी एयर मार्शल बनूंगा। राशिद को बचपन से ही फ़ज़ाइया से बहुत मोहब्बत थी। उनके पसंदीदा खिलौनों और तस्वीर में जहाज़ को अव्वलियत हासिल होती। दौरान खेल भी वो जहाज़ की आवाज़ सुनकर रुक जाते। एक दिन सब बहन भाई झूला झूल रहे थे। राशिद झूले पर पेट के बल लेट गए और बाजू फैलाकर ज़ोर ज़ोर से कहने लगे, देखिए मैं हवाई जहाज़ बन गया हूँ। इसी तरह बचपन ही से जहाज़ के मॉडल और मशीनरी से उन्हें बेहद दिलचस्पी रही। कागज़ और तिनकों की मदद से जहाज़ बनाकर उड़ाना भी उनका पसंदीदा खेल था। इसके अलावा बानी पाकिस्तान कायदे आज़म के पसंदीदा खेल क्रिकेट से भी उन्हें बहुत दिलचस्पी थी। उनका मुताल्ला भी बहुत अच्छा था। राशिद के वालिद उन्हें इंजीनियर बनाना चाहते थे, मगर राशिद ने अपनी वालिदा की इजाज़त से एयर फोर्स के लिए इंटरव्यू दे दिया। फिर वालिद ने भी उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उन्हें फ़ौज में जाने की इजाज़त दे दी। इजाज़त मिलते ही राशिद 1968 में पाक फ़ज़ाइया में शामिल हुए और तरबियत के लिए कोहाट चले गए। असातिज़ा की राय थी कि राशिद गैर मामूली ज़हीन हैं और इनमें काम की लगन और आगे बढ़ने की सलाहियत भी गैर मामूली है। बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर उन्हें आला तरबियत की गर्ज से रिसालपुर भेजा गया। जून 1970 में पेशावर यूनिवर्सिटी से BSc का इम्तिहान पास किया। इसके अलावा साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इल्म मौसमियात और परवाज़ से मुतालिक तमाम उलूम हासिल किए। 15 अगस्त 1971 को उनकी तालीम मुकम्मल हो गई। वो पायलट ऑफिसर बन गए। अगस्त 1971 में वो पायलट ऑफिसर बनने के लिए खुशी खुशी अपने घर आए। अपने तीनों बहनों राना, अंजुम और राहत को अपने मुस्तकबिल के अज़ाइम से आगाह किया। अम्मी से दुआएं ली। घर से रुखसत होते वक़्त सबको अल्लाह हाफिज़ कहा। 20 अगस्त बरोज़ जुमा राशिद की पहली तन्हा परवाज़ सोलो फ़्लाइट थी। आज वो बेहद मसरूर था और पुरअज़म दिखाई दे रहे थे। राशिद को कंट्रोल टावर से पहली क्लियरेंस मिली। उन्होंने जहाज़ को रनवे पर चलाना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता जहाज़ की रफ्तार बढ़ती गई। अभी जहाज़ रनवे पर ही था कि इंस्ट्रक्टर फ़्लाइट लेफ्टिनेंट मोतियुर रहमान ट्रैक के नज़दीक पहुंच गया। उसने जल्दी से अपनी कार से उतरकर राशिद को ख़तरे का सिग्नल दिया। राशिद समझे कि शायद तैयारे में कोई फ़नी ख़राबी पैदा हो गई है, इसलिए वो रुक गए। मोतियुर रहमान ने जहाज़ रुकते ही जस्त लगाई और कॉकपिट में दाखिल होकर पिछली सीट पर बैठ गया। वो वर्दी के बगैर था। एक लम्हे के लिए राशिद हैरान हुए, मगर दूसरे ही लम्हे वो इंस्ट्रक्टर के ख़तरनाक इरादों से आगाह हो गए
اس غدار وطن نے طیارے میں بیٹھتے ہی وائرلیس پر اپنے 2 ساتھیوں کو پیغام دیا، میں جودھ پور جا رہا ہوں، تم میرے بیوی بچوں کو لے کر ہندوستان ہائی کمیشن میں تحفظ حاصل کرو۔ اب راشد پر پوری صورتحال واضح ہو چکی تھی، مگر ان کے کچھ کرنے سے پہلے ہی غدار نے دوہرے کنٹرول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پرواز شروع کر دی اور جہاز کا رخ بھارت کی طرف موڑ دیا۔ راشد نے فوراً ماڑی پور کراچی کے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا اور پیغام دیا، مجھے اغوا کیا جا رہا ہے، تم مطیع الرحمان کے ساتھیوں کو ہندوستان ہائی کمیشن میں پناہ نہ لینے دو۔ یہ پیغام سنتے ہی ساتھیوں نے راشد کو ہدایت دی کہ جہاز کو اغوا نہ ہونے دیا جائے۔ غدار مطیع الرحمان نے راشد کو بے ہوش کرنے کی بہت کوشش کی، مگر انہوں نے اپنے حواس بحال رکھے۔ مطیع الرحمان نہایت ماہر اور تجربہ کار پائلٹ تھا، وہ وطن کے چند اہم دستاویزات بھارت لے جانا چاہتا تھا۔ یہی فیصلے کا وقت تھا۔ راشد نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم ابد تک زندہ نہیں رہ سکتے اور موت ایک بار آتی ہے، پھر کیوں نہ یہ زندگی ہم اپنی ملت اور وطن پر نچھاور کر دیں۔ یہ کرنا تو آسان ہے۔ وہ اب انسٹرکٹر سے گتھم گتھا ہو گئے اور پرواز نیچی کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ اس کے پاس گیس ماسک نہیں تھا، مگر راشد طیارہ بلندی پر لے جانا چاہتے تھے، مگر اس چالاک شخص نے ایسا ہونے نہیں دیا۔ بدقسمتی سے کنٹرول ٹاور سے بھی رابطہ ٹوٹ گیا، مگر راشد کے عزائم اور حوصلے مزید بلند ہو گئے تھے اور انہوں نے پوری قوت سے وہ آلہ دبا دیا جو جہاز کو نیچے گرا دیتا ہے۔ اب جہاز ہولناک رفتار سے زمین کی طرف آنے لگا۔ غدار کو موت نظر آنے لگی اور وہ گھبرا گیا۔ وہ طیارے کو اوپر لے جانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر راشد اپنا مشن پورا کر چکے تھے۔ انہیں اپنے ارد گرد یہ آواز سنائی دیتی تھی، اے راہ حق کے شہیدوں، وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ 17 فروری 1951 میں کراچی میں پیدا ہونے والے راشد مہناز نے 20 اگست 1971 کو صرف 20 سال کی عمر میں جام شہادت نوش کیا۔ انہیں اس عظیم خدمت پر وطن عزیز کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر بھی دیا گیا۔ راشد مہناز شہید نشان حیدر پانے والے سب سے کم عمر شہید بھی ہیں۔ قوم کو اپنے ایسے جواں ہمت شہداء پر ہمیشہ ناز رہے گا۔ آپ نے دیکھا راشد مہناز کی کہانی پڑھی، اور یہ سب سے کم سن شہید تھے جن کو کم سن شہید کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ انہیں نشان حیدر ملا تھا، وطن کے لیے انہوں نے اپنی جان دی تھی۔ تو آپ نے اس لیسن کی ریڈنگ کرنی ہے، اور آئیے اب مشکل الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں۔ عیادت کرنا یعنی تیمارداری کرنا، مسرور خوش، پرعزم عزم سے بھرپور، جست لگانا چھلانگ لگانا، گتھم گتھا ہونا ہاتھ پاؤں چلا کر لڑنا، آپس میں لپٹ کر لڑنا۔ ٹھیک ہے، یہ الفاظ اور ان کے معنی ہیں۔ آپ نے اس لیسن کی ریڈنگ کرنی ہے، اور کاپی ورک میں آپ نے ان الفاظ کے معنی اپنی کاپی پر لکھنے ہیں۔ آپ نے سبق کا نام لکھنا ہے، ڈیٹ لکھنی ہے، مارجن لائن لگانی ہے، 2 کالم بنانے ہیں، ایک میں الفاظ اور دوسرے میں اس کے معنی لکھنے، اور ان کو زبانی یاد بھی کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ۔